नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार को ईरान के वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोन। अब्बास अराग़ची और इसहाक डार में मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर गुफ्तगू। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार बोले, फ़लस्तीनियों की गज़ा से जबरी बेदखली का मनसूबा तशवीशनाक और गैर मुनसिफ़ाना है। फ़लस्तीनी सरज़मीन फ़लस्तीनी आवाम की है, उन्हें बेदखल नहीं किया जा सकता। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक दो रियासती हल ही वाहिद रास्ता है। पाकिस्तान 1967 की सरहदों के मुताबिक फ़लस्तीनी रियासत की हिमायत जारी रखेगा। खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत बैतुल मुक़द्दस हो। गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ लॉस एंजलिस में ग्रैंड ऑपरेशन की तैयारियां। इमिग्रेशन हुक्काम रवामा कार्रवाइयों का आगाज़ करेंगे। अमेरिका अब तक 11,000 से ज़ायद गैर कानूनी तारकीन वतन मुल्क बदर कर चुका। दूसरी जानिब कैलिफोर्निया रियासत का तारकीन वतन के लिए कानूनी जंग लड़ने का ऐलान। तारकीन वतन के दिफा के लिए $5 करोड़ मुख्तस कर दिए गए। कानूनी लड़ाई के लिए $2.5 करोड़ रियासती महकमा इंसाफ को दिए जाएंगे। $2.5 करोड़ से इन तारकीन वतन की मदद की जाएगी जिन्हें बेदखली का खतरा है। अमेरिकी सदर ने जनूबी अफ्रीका की माली इमदाद मुंजमद कर दी। एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत। ट्रंप ने कहा, जनूबी अफ्रीका में सफ़ेद फार्मों से ज़मीन छीनी जा रही है। इसके अलावा जनूबी अफ्रीका ने इसराइल के खिलाफ आलमी अदालत में मुकदमा भी दर्ज किया। इसी वजह से इमदाद रुकी। उधर अमरीकी अदालत ने एलोन मस्क के लाखों अमरीकियों की ज़ाती मालियाती डेटा तक रसाई रोक दी। 19 रियासतों के अटॉर्नी जनरल ने अदालत से रुजू किया था। एलोन मस्क ने जज को डेमोक्रेटिक कारकुन और फैसले को पागलपन करार दे दिया। दिन रात की मेहनत से डिफ़ॉल्ट के खतरे से निकल चुके मुल्क अपने पांव पर खड़ा हो चुका, मगर आगे का सफ़र भी आसान नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का हुकूमत का 1 साल मुकम्मल होने पर तकरीब से खिताब। कहा, हम कफ़ायत शारी की पॉलिसी पर सख्ती से गामज़न है। हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं, पॉलिसी बनाना है। कारोबार में आसानी लाने के लिए कोशिश है। बस चले तो फौरी तौर पर टैक्स 15% कम कर दूँ, मगर IMF की बंदिशें हैं। मायूस होने की कोई ज़रूरत नहीं, हम मुल्क को मज़ीद आगे काबिल फ़ख्र पोजीशन पर ले जाएंगे। पहली बार हुकूमत और इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। अफवाज पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियाँ दे रही है। दहशतगर्दी का खात्मा न हुआ तो तरक्की और एक्सपोर्ट में इजाफा नहीं होगा। ICC चैंपियंस ट्रॉफी की सिक्योरिटी के लिए फ़ौज तैनात करने की मंजूरी। वफाकी काबीना ने आइन के आर्टिकल 245 के तहत सिक्योरिटी की मंजूरी दी। पंजाब और सिंध हुकूमत की दरख्वास्त पर सिक्योरिटी की मंजूरी ली गई। पाक फ़ौज, सिविल आर्म्ड फोर्सेस, पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुश्तरका सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। वफाकी वज़रा ने PTI को निशाने पर रख लिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, बहुत शोर और हंगामा था कि ट्रंप आएंगे तो बानी PTI बाहर आ जाएंगे। ट्रंप तो आ गया मगर इनका कुछ नहीं बना। बानी PTI ने मुज़ाकरात की आड़ में कुछ और हासिल करने की कोशिश की। PTI के एहतजाज और फसाद की सियासत जारी है। इनको दोबारा 9 मई और 26 नवंबर बर्पा नहीं करने देंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, अवाम आज यौम तामीर और तरक्की मना रहे हैं और मुल्क डिफ़ॉल्ट होने की दुआएं करने वाले शर्मिंदा हैं। वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत में तामीर और तरक्की का सफ़र जारी रखेंगे। वफाकी वज़ीर अहसन इक़बाल बोले, अवाम प्रोपेगंडे पर नहीं कारकर्दगी पर वोट देते हैं। PTI वालों को मुल्क की तरक्की हज़म नहीं हो रही। अगले इलेक्शन में PTI का नामो निशान नज़र नहीं आएगा। सेनेटर तलाल चौधरी का कहना है कि हम आज तामीर और तरक्की और मुखालिफिन यौम फितना और फसाद मना रहे हैं। हुकूमती इत्तेहादी रहनुमा अलीम खान ने कहा, मुल्क जहाँ 1 साल पहले था आज उससे कहीं बेहतर मजबूत है। पाकिस्तान को तखरीबी नहीं तामीरी सियासत की ज़रूरत है। मुल्क का ख्याल करें, मुल्क है तो आपकी सियासत है। तहरीक इंसाफ का स्पीकर कौमी असम्बली की मुज़ाकरात की दावत मुस्तरद। अपोजिशन लीडर उमर यूब ने स्पीकर की ऑफर पर रद्द-ए-अमल दिया। मुज़ाकरात का बाब बंद हो चुका। सियासी मुज़ाकरात सिर्फ ख्वाहिशात नहीं, मुस्तहक़ इरादों से होते हैं। हुकूमत के इरादे ठीक थे, ना ही नीयत ठीक थी, इसलिए तो मुज़ाकरात नहीं चल सके। लीगी सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि PTI एकतरफा तौर पर मुज़ाकराती अमल से निकली। ये स्पीकर कौमी असम्बली से पहले वज़ीर-ए-आज़म की पेशकश भी ठुकरा चुके। अब PTI पर तशद्दुद एहतजाज के होम ग्राउंड की तरफ जाना चाहती है। दूसरी जानिब तर्जुमान कौमी असम्बली ने वजाहत की कि स्पीकर अयाज सादिक ने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की कोई दावत नहीं दी थी, सिर्फ ये कहा था कि उनके दरवाजे पर किसी के लिए नहीं खुले थे।
انتخابات کا 1 سال مکمل ہونے پر پی ٹی آئی کا ثوابی میں جلسہ، چیئرمین پی ٹی آئی بریسر گوہر نے کہا 1 سال پہلے رات کی تاریکی میں مینڈیٹ چوری کیا گیا، اگر عوام کے مینڈیٹ کی قدر نہ ہوئی تو جمہوریت ہاتھ سے نکل جائے گی، ملک کے لیے دانشمندانہ فیصلے کرنا ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ کے پی علیم گنڈا پور نے کہا ہم آئین کا تحفظ اور قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں، مقصد پورا ہونے تک جدوجہد جاری رہے گی۔ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر نے خطاب میں کہا موجودہ حکومت آمرانہ سوچ کی حامل ہے، دلوں پر راج نہیں کرتی، عدلیہ آزاد ہوگی تو سیاسی استحکام آئے گا۔ جلسے سے سلمان اکرم راجہ، محمود اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس نے بھی خطاب کیا۔ مولانا فضل الرحمان اپوزیشن اتحاد میں شمولیت کے لیے تیار، بانی پی ٹی آئی نے اپوزیشن الائنس کے معاملات کا اختیار مولانا کو دے دیا، اپوزیشن جماعتوں میں اتحاد کے لیے معاہدہ ہوگا، ڈرافٹ کی تیاری کا ٹاسک شاہد خاقان اور اسد کیسر کے سپرد۔ اپوزیشن کے بڑے اجلاس میں بڑا بریک تھرو کیسے ہوا؟ 92 نیوز کا پروگرام خبر کیا ہے، تفصیلات عوام کے سامنے لے آیا۔ پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا حکومت میں اربوں روپے کا ایک اور سکینڈل سامنے آ گیا، ضلع لوئر دیر کے اسپتال سے 1 ارب 40 کروڑ کے طبی آلات غائب ہونے کا انکشاف، پنجاب میں ادویات چور مافیا نے لاکھوں کما لیے، محکمہ صحت کی بڑی مچھلیاں ملوث ہونے کا انکشاف۔ اسماعیل کمیونٹی کے روحانی پیشوا پرنس کریم آغا خان کی لسبن میں آخری رسومات، کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو، پاکستانی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور دیگر شخصیات کی شرکت۔ پرنس کریم آغا خان تدفین آج مصر کے شہر اسوان میں ہوگی، وصیت کے مطابق ان کے بیٹے پرنس رحیم آغا خان اسماعیلی کمیونٹی کے 50ویں امام بن چکے۔ واٹس ایپ پر نسل پرست اور توہین آمیز تبصرہ برطانوی وزیر صحت کو لے ڈوبا، برطانوی وزیر اعظم نے وزیر صحت کو عہدے سے ہٹا دیا، اینڈریو گیون کے پارٹی رکنیت بھی معطل کر دی۔ حکومتی ترجمان نے کہا وزیر اعظم غلط رویے پر کسی وزیر کے خلاف کارروائی سے نہیں ہچکچائیں گے۔ امریکی صدر کی شہ پر اسرائیلی وزیر اعظم کی ہرزہ سرائی، کہا فلسطینی ریاست کا قیام اسرائیل کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے، فلسطینی ریاست کے قیام سے متعلق سعودی عرب کا موقف غیر متزلزل ہے، سعودی عرب کو فکر ہے تو اپنی سرزمین پر فلسطینی ریاست بنا لے۔ اسرائیلی صدر نے سعودی عرب کے ساتھ 3 سال تک خفیہ مذاکرات ہونے کا انکشاف بھی کیا۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی تہران میں حماس کے رہنما سے ملاقات، غزہ میں ہونے والی پیش رفت سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ ایران کے سپریم لیڈر نے غزہ میں جنگ بندی معاہدے کو عظیم کامیابی قرار دیا۔ آیت اللہ خامنائی نے کہا غزہ میں اسرائیل کی شکست امریکہ کی ہار ہے، امریکہ کی دھمکیوں سے خوف زدہ ہونے والے نہیں۔ حماس کے وفد میں قائم مقام سربراہ خلیل الحیہ محمد درویش، ظہیر جبرین سمیت دیگر شامل۔ لبنان میں 2022 کے بعد پہلی بار مکمل حکومت کی تشکیل، صدر جوزف عون نے نگران حکومت کا استعفیٰ قبول کر لیا، وزیر اعظم نواف سلام کا اقتصادی بحران سے نکلنے کے لیے اصلاحات لانے کا عزم، کہا جنگ سے تباہ ہونے والے علاقوں کی تعمیر نو کریں گے۔ حزب اللہ نے وزیر اعظم کے طور پر نواف سلام کی توثیق نہیں کی، حزب اللہ کا کابینہ میں اپنی نشستوں کا مطالبہ۔ ادھر مشرقی وسطی میں امریکی ایلچی برائے امن مورگن اور ٹیگس کہتی ہیں امریکہ حزب اللہ کو حکومت کا حصہ نہیں دیکھنا چاہتا، حزب اللہ کی حکومت میں شمولیت ریڈ لائن عبور کرنے کے مترادف ہے۔ دوسری جانب اسرائیل کے لبنان میں فضائی حملے، 6 افراد جاں بحق۔